इनको तो पहले ही पता था कि हम यूटी में इलेक्शन लड़ रहे हैं। उसमें हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने एक दिन बोला था कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा क्योंकि मुझे पीवान की ट्रांसफर के लिए एलजी के दरवाजे पे नहीं जाना है। उसके बाद उसने टोपी फैलाई कि मुझे वोट दे दो। 52 मेंबर्स हैं। ये तो 2002 के बाद पहली बार इतनी मेजॉरिटी किसी जमात को मिली है। तो इसमें इसके बाद ये लोगों को ये बोलेंगे तो वो तो लोगों का काम है सुनना, पूछना, और इस पर क्या रद्द अमल होगा वो तो लोगों का काम है। स्टेट हमारे सामने एक छोटी सी चीज है। हमारा जो आइडेंटिटी हमारी थी जम्मू कश्मीर की, एक मुल्क था हमारा। या तो मुझसे पूछिए, आप अपने आपस में बात करिए। हमारा ये तो छोटा सा मुद्दा है, छोटा सा मुद्दा, और इसमें मुझे नहीं लगता इनको ज्यादा करने की जरूरत है, क्योंकि हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने बोला बार बार हम स्टेटहुड दे देंगे। हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर ने बोला बार बार हम स्टेटहुड दे देंगे। पता नहीं ये शोर गाओगा क्यों है, आई डोंट नो। लेकिन हमारे पास वो आइडेंटिटी है जो हम खो गए 5 अगस्त 2019 को। हमारे पास तो वो मसला है। उसके बाद तो स्टेटहुड तो वो तो आ ही जाएगा जब हमको वो चीज मिलेगी जो हमें खोए, जिसको हमने खोया 5 अगस्त 2019 को। हमारे पास तो मामला वो, हमारे पास तो जद्दोजहद वो रहेगी। मुझे लगता है मुल्क को शायद किसी तबाही की ओर ले जा रहा है, क्योंकि देखिए हमारा मुल्क 1947 में आजाद हुआ और एक आईन बना। उस आईन में बिल्कुल क्लियर है कि जो चीजें जैसी है उनको छेड़ा ना जाए। अलबत्ता ये पता नहीं मस्जिद के नीचे मंदिर क्यों ढूंढते हैं, अजमेर शरीफ के नीचे मंदिर क्यों ढूंढते हैं। इनको सिर्फ जब इनके मामला जो इन्होंने अपने मंशूर में, जिसपे इन्होंने इलेक्शन लड़ा, हिंदुस्तान के अवाम को इन्होंने नौकरियां बताया, अकाउंट में 15 लाख रुपए जाएंगे, बाकी चीजें बताई, जो नहीं हो पा रहा है, तो हिंदुस्तान के अवाम का अटेंशन दूसरी तरफ ले जाने के लिए ये चीजें कर रहे हैं। इनका तो पहले दिन से नफरत फैला रहे हैं हिंदू मुस्लिम के दरमियान, बाकी कम्युनिटीज के दरमियान। इनका तो मुद्दा ही यही है। इनके पास तो करने के लिए कुछ नहीं है। अब लोगों को रिलीजियस सेंटिमेंट्स, बाकी सेंटिमेंट्स से उसलिए उबारना चाहते हैं कि इनका वोट बन जाए, इनका वोट बच जाए। इनका वोट की लीडर है महबूबा मुफ्ती, जो कश्मीरी की बात कर रही है, लेकिन पता नहीं कश्मीरी को वोट क्यों नहीं दिया, वोट उधर क्यों दिया। जाना चाहते उसमें, उनके बीच में क्या है क्या नहीं, हम नहीं जाना चाहते। नहीं, वो तो लोगों ने वोट दिया इस सरकार को, वो तो सरकार को देखना पड़ेगा कि हमको क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन इनको तो पहले ही पता था कि हम यूटी में इलेक्शन लड़ रहे हैं। उसमें हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने एक दिन बोला था कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा क्योंकि मुझे पीवान की ट्रांसफर के लिए एलजी के दरवाजे पे नहीं जाना है। उसके बाद उसने टोपी फैलाई कि मुझे वोट दे दो। तो ये तो उनका देखना पड़ेगा कि लोगों के सहूलियात कैसे हम क्या करेंगे, लोगों के जो तवक्कात है उन पर कम कैसे उतरेंगे पूरा। तो ये तो उनका काम है, उनको देखना। हमारा तो दूसरा कुछ रोल है, हमारा तो इसमें रोल ही नहीं बनता। हमारा तो ये रोल बनता है कि लोगों की मुश्किलात जो हैं, लोगों की प्रॉब्लम्स जो है, और जिस मंशूर पे इन्होंने इलेक्शन लड़ा है, जिस मंशूर के लिए इन्होंने इलेक्शन लड़ा है, उस मंशूर का वो क्या करते हैं, हमारा तो ये रोल है। बाकी उनके आपस में दरमियान क्या है तो हम उस पर घुसना भी नहीं चाहते। क्या वाकई सच में है या लोगों को दिखाते हैं। 52 मेंबर्स हैं। ये तो 2002 के बाद पहली बार इतनी मेजॉरिटी किसी जमात को मिली है। तो इसमें इसके बाद ये लोगों को ये बोलेंगे तो वो तो लोगों का काम है सुनना, पूछना, और इस पर क्या रद्द अमल होगा वो तो लोगों का काम है। बड़ा मंशूर है स्टेटहुड हमारे सामने एक छोटी सी चीज है। हमारा जो आइडेंटिटी हमारी थी जम्मू कश्मीर की, एक मुल्क था हमारा। या तो मुझसे पूछिए, आप अपने आपस में बात करिए। हमारा ये तो छोटा सा मुद्दा है, छोटा सा मुद्दा, और इसमें मुझे नहीं लगता इनको ज्यादा करने की जरूरत है, क्योंकि हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने बोला बार बार हम स्टेटहुड दे देंगे। हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर ने बोला बार बार हम स्टेटहुड दे देंगे। पता नहीं ये शोर गाओगा क्यों है, आई डोंट नो। लेकिन हमारे पास वो आइडेंटिटी है जो हम खो गए 5 अगस्त 2019 को। हमारे पास तो वो मसला है। उसके बाद तो स्टेटहुड तो वो तो आ ही जाएगा जब हमको वो चीज मिलेगी जो हमें खोए, जिसको हमने खोया 5 अगस्त 2019 को। हमारे पास तो मामला वो, हमारे पास तो जद्दोजहद वो रहेगी। हम उस तशख्खुस को जो हमारा था, जो हिंदुस्तान के आईन ने, हमारे मुल्क के आईन ने हमको दिया था, हम उसको बहाल कैसे कराएंगे। हमारी जद्दोजहद वो रहेगी। तो मुझे लगता है मुल्क को शायद किसी तबाही की ओर ले जा रहा है, क्योंकि देखिए हमारा मुल्क 1947 में आजाद हुआ और एक आईन बना। उस आईन में बिल्कुल क्लियर है कि जो चीजें जैसी है उनको छेड़ा ना जाए। अलबत्ता ये पता नहीं मस्जिद के नीचे मंदिर क्यों ढूंढते हैं, अजमेर शरीफ के नीचे मंदिर क्यों ढूंढते हैं। इनको सिर्फ जब इनके मामला जो इन्होंने अपने मंशूर में, जिसपे इन्होंने इलेक्शन लड़ा,
ہندوستان کے عوام کو انہوں نے نوکریاں بتایا, اکاؤنٹ میں 15 لاکھ روپے جائیں گے, باقی چیزیں بتائی, جو نہیں ہو پا رہا ہے. تو ہندوستان کے عوام کا اٹینشن دوسری طرف لے جانے کے لیے یہ چیزیں کر رہے ہیں. ان کا تو پہلے دن سے نفرت پھیلا رہے ہیں ہندو مسلم کے درمیان, باقی کمیونٹیز کے درمیان. ان کا تو مدعا ہی یہی ہے. ان کے پاس تو کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. اب لوگوں کو ریلیجس سینٹیمنٹس, باقی سینٹیمنٹس سے اس لیے ابھارنا چاہتے ہیں کہ ان کا ووٹ بن جائے, ان کا ووٹ بچ جائے, ان کا ووٹ ملے. باقی تو نفرت کی سیاست چل رہی ہے ملک میں, اور ملک کہاں کس دہانے کی اور جا رہا ہے یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. اللہ بھی حافظ. جب وہ کریں گے, جب ہمارا جو رول بنے گا ہم تو رول اپنا کریں گے. ویسے میرے خلاف بھی 2-4 کیسز ہیں, 2-4 FIRs ہیں. 2 بار مجھے PSA میں اندر کر دیا گیا, لیکن میں آج آپ کے سامنے ہوں پھر بھی ادھر ہے نا. زندگی ہے, جدوجہد ہے, اسٹرگل ہے. ایک ہی لیڈر ہے محبوبہ مفتی جو کشمیری کی بات کر رہی ہے, لیکن پتہ نہیں کشمیری کے ووٹ کیوں نہیں دیا, ووٹ ادھر کیوں دیا. پوچھنا کسی نے نہیں, آپ ان سے پوچھ لیجئے جنہوں نے کہا تھا کہ ہم 200 یونٹ دے دیں گے. آپ کو یاد ہوگا اس سے بدتر حالات ہے جب مفتی صاحب 2002 میں چیف منسٹر بنے, تو راتوں رات بجلی کہاں سے آ گئی. یہ تو آپ کیسے کراتے ہیں, کیسے گھوڑے کو چلاتے ہیں. آپ سوار ہے تو گھوڑا چلے گا, آپ نہیں سوار ہے تو گھوڑا گرا دے گا آپ کو. ٹھیک ہے, میری وہ جواب نہیں سنا. دیکھیے اسٹیٹ ہوڈ کے لیے ہندوستان کا پرائم منسٹر بولتا ہم دے دیں گے, اسٹیٹ ہوڈ کے لیے ہندوستان کا ہوم منسٹر بولتا ہم دے دیں گے. آپ کیوں لڑ رہے ہیں, وہ تو خود دے دیں گے. اور ہمارے پاس تو یہ چھوٹا سا مدعا ہے. ہمارے پاس مدعا وہ ہے جو ہم سے لیا گیا. پاسٹ میں آپ بھی کہتے آئے ہیں, جو آپ کی سربراہ ہے وہ بھی کہتے آ رہے کہ اسٹیٹ ہوڈ ریسٹور ہونا چاہیے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اپروپریٹ ٹائم جب آئے گا. جی نے اسی لیے یونین ٹیریٹری میں الیکشن نہیں لڑا. میں نے بتا دیا, دوہرا رہا ہوں, میں نہیں چاہیے تھا دوہرانا. عمر عبداللہ صاحب نے یہ کہا تھا میں یونین ٹیریٹری میں ہرگز الیکشن نہیں لڑوں گا, کیونکہ مجھے کلاس 4 امپلائی کی ٹرانسفر کے لیے LG کے دروازے پہ نہیں جانا پڑے گا, میں نہیں جاؤں گا. اس کے بعد اسے 2 جگہ الیکشن لڑا. اس کو تو معلوم تھا کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے. تو اس پر اسٹیٹ ہوڈ جو بات ہے وہ بہت چھوٹی سی بات ہے ہمارے پاس. جو ہمارا مدعا ہے جس کے لیے PDP جدوجہد کر رہی ہے وہ ہے جو 5 اگست 2019 کو BJP نے ہم سے چھینا. اس میں پھر وہ آ ہی جائے گا. چھوٹی چھوٹی چیزیں خود نہیں لڑا. اس کا جواب انہوں نے کہا وہ اس ریاست کی سب سے مضبوط چیف منسٹر تھی. جب وہ چیف منسٹر تھی 12,500 FIR اس نے واپس لے لیے. کسی نے کیا ہے؟ مجھے کوئی چیف منسٹر دکھائیے جس نے 1 FIR واپس لیا ہوگا. اس نے بحیثیت چیف منسٹر تمام ہندوستان کے اتنے بڑے ملک کے پارلیمنٹ کو آپ کے دروازے پہ لائے. آپ لوگوں نے دروازہ بند کر دیا کہ ان کے ساتھ بات کرو. کسی نے کیا ہے؟ تو اس نے اس میں یہ سوچا کہ یونین ٹیریٹری میں جب چیف منسٹر بنے گا وہ تو ایک میونسپلٹی کا وہ میئر ہوگا. اس نے خود نہیں لڑا, لیکن ہماری پولیٹیکل پارٹی ہے, الیکشن لڑنا ہے, اس میدان میں رہنا ہے, آگے آگے چلنا ہے. تھینک یو. وہ غلطی نہیں تھی, وہ غلطی نہیں تھی. سنیے, وہ غلطی نہیں تھی. مفتی صاحب نے جموں اور کشمیر کو اکٹھے چلانے کے لیے وہ کیا تھا. اس نے جموں اور کشمیر کو اکٹھے رکھنے کے لیے کیا تھا. جموں کا منڈیٹ, اس منڈیٹ کی قدر کے لیے مفتی صاحب نے وہ کیا تھا. اور مفتی صاحب نے جب تک مفتی صاحب تھے ہم نے 370 کی حفاظت کی, ہم نے 35A کی حفاظت کی. تو اس لیے اس چیز کو بچانے کے لیے مفتی صاحب نے ادھر وہ حمایت اس کے ساتھ وہ الائنس کیا تھا. وہ کوئی غلطی نہیں تھی. اگر آپ کہتے وہ غلطی نہیں تھی, کوئی غلطی نہیں تھی. وہ ان کا صحیح وہ فیصلہ تھا. اور جموں کشمیر کو اگر آپ کو اکٹھے چلنا ہے تو جموں کے لوگوں کی قدر کرنی ہے, کشمیر کے لوگوں کی قدر کرنی ہے. تھینک یو. تھینک یو. ہمارے پاس چھوٹا مسئلہ ہے, پھر PDP کے لحاظ سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ وہی جو 5 اگست 2019 کو ہم سے چھینا گیا, وہی ہے. تھینک یو سر. تھینک یو.